بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیأکلون اموال الناس بالباطل وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ صدق اللہ العظیم۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اہل کتاب کے اکثر علماء اور درویش اور پیروں کا یہ حال ہے کہ وہ لوگوں کے مال باطل طریقوں سے کھاتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ سے روکتے ہیں۔ دردناک سزا کی خوشخبری دو ان کو جو سونے اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور انہیں خدا کی راہ میں خرچ نہیں کرتے۔ ایک دن آئے گا کہ اسی سونے چاندی پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی اور پھر اسی سے ان لوگوں کی پیشانیوں اور پہلوؤں اور پیٹھوں کو داغا جائے گا۔ یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا، لو اب اپنی سمیٹی ہوئی دولت کا مزہ چکھو۔ یہ سورہ التوبہ کی آیت نمبر 34 اور 35 ہے۔ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ خطاب کر کے خبردار کر رہا ہے کہ اہل کتاب کے لوگ جو ہیں وہ تو اکثر ان کے علماء، ان کے پیر اور درویش جو ہیں، لوگوں کے ناجائز طریقے سے مال اکٹھے کرتے ہیں، سمیٹتے ہیں۔ دوسرا ان کا کارنامہ یہ ہے کہ اللہ کی راہ سے روکتے بھی ہیں۔ لبادہ مذہب کا اڑا ہوا ہے، راہ پر وہ مذہبی بنے ہوئے ہیں، لیکن کارنامہ یہ انجام دے رہے ہیں کہ خلق خدا کو اللہ کے دین کی طرف آنے سے روکتے ہیں۔ ان کو کہتے بس ہمیں نذرانے دیتے جاؤ، تمہاری بخشش ہم کروا لیں گے۔ یہ اہل کتاب کے علماء کی اللہ تعالیٰ مذمت کرتا ہے، ان کے درویشوں کی مذمت کرتا ہے۔ کس لیے کرتا ہے؟ کہ ایمان والوں تمہارے علماء اور تمہارے درویش ایسے نہ ہو جائیں کہ تم اندھا دھند ان کے پیچھے چلتے رہو اور اپنی نجات بس ان کو نذرانے دے کر ہی سمجھتے رہو۔ عمل کرنا پڑے گا۔ اگر وہ سیدھی راہ بتائیں تو ان کی بات مانیں، قرآن و سنت کے مطابق بتائیں تو مانیں، قرآن و سنت سے ہٹ کر بات کہیں تو نہ مانیں، کیونکہ نبی علیہ السلام نے یہ فرما دیا تھا لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، جہاں خالق کی نافرمانی ہوتی ہو وہاں مخلوق کی بات نہیں مانی جائے گی، چاہے وہ صدر ہو یا وزیر اعظم ہو،
चाहे वो मुफ्ती आज़म हो, चाहे वो अल्लामा दहर हो, अगर वो खुदा की बात के खिलाफ कह रहा है, उसकी बात को रद्द कर दिया जाए। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का आपसे पहले भी जिक्र किया। मस्जिद नबवी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रौदे के पास बैठकर सारी जिंदगी नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पढ़ाते रहे और अपने शागिर्दों को बार बार ये तंबीह किया करते थे कि दुनिया के हर शख्स की बात कबूल भी की जा सकती है, रद्द भी की जा सकती है, लेकिन इस रोजे वाले की कोई बात रद्द नहीं की जा सकती। इसकी हर बात को मानना पड़ेगा। इनके अलावा हर एक की बात को आप जूते की नोक पे रख सकते हैं, लेकिन इनकी बात को रद्द करोगे तो तुम्हारा ठिकाना जहन्नम है। एक तो तंबीह अल्लाह ताला ने इस आयत में ये की, दूसरा ये कि वल्लज़ीना यकनज़ूना ज़हब वल फ़िद्दा वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, जो लोग सोने और चांदी को जमा कर कर के रखते हैं और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते हैं, फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, इनको दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी दे। सोना चांदी मालो दौलत अल्लाह ताला इसलिए नहीं देता कि उस पे सांप बन के बैठ जाओ, बल्कि इसलिए अता करता है कि उसमें से हकदारों के हिस्से निकालो। जो अल्लाह के हक बनते वो अदा करो, जो बंदों के हक बनते वो अदा करो, वरना दर्दनाक अज़ाब दिया जाएगा। यौम युहमा अलैहा फी नारे जहन्नम, जहन्नम की आग में इस सोने चांदी माल और दौलत को तपाया जाएगा। फतुकवा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम, माथे पर उनको दाग दिया जाएगा, वो गर्म कर करके पहलुओं को दाग दिया जाएगा, कमर को दाग दिए जाएंगे सजा के तौर पर, और कहा जाएगा हाजा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम, ये है वो माल दौलत जो तुमने अपने लिए जमा किया हुआ था। फज़ूक़ू बिमा कुन्तुम तकनिज़ून, आज जो तुम जमा करते रहे हो उसका मजा चखो। इस हुक्म के मुताबिक अल्लाह ताला कुरान पाक में जगह जगह फरमाता है अक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़काता, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करते रहो, ये फर्ज है खुदा की तरफ से। इसमें हक जो मुकर्रर कर दिए गए हैं उनको अदा करना जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह लम यफ़रुद ज़काता इल्ला लियुतय्यिबा मिन अम्वालिकुम, अल्लाह ताला ने ये ज़कात तुम पर फर्ज क्यों की है कि तुम्हारे मालों को वो पाकीज़ा करना चाहता है, पाक साफ करना चाहता है। ज़कात नहीं निकालोगे माल गंदा रहेगा, खराब रहेगा। हुजूर ने ये फरमाया इन्नमा हिया औसाखुन नास, ये ज़कात जो है लोगों के माल का मैल है, मैल कुचैल है। कपड़े तो मैले हम पहनते नहीं हैं, फौरन मैले होते हैं तो लॉन्ड्री पे ले जाते हैं और उनको साफ करते हैं। गंदे बर्तनों में तो हम खाना नहीं खाते हैं,
फौरन उनको साफ करने की कोशिश करते हैं। चेहरे पे कोई दाग लगे हुए हों, फौरन साफ करने की कोशिश करते हैं, सफाई करते हैं। क्या ये माल जो हमारे पास है इसकी सफाई की जरूरत नहीं? ये गंदा ही उसी तरह रह जाए, इसमें मैल कुचाल ही बाकी रह जाए। अल्लाह ताला ने ये ज़कात फर्ज इसलिए की कि इस तुम्हारे माल को पाक और साफ कर दे। दूसरी रिवायत में हुजूर ने फरमाया, इन्ना मिन तमाम इस्लामिकुम अन तुअद्दू ज़कात अम्वालिकुम, तुम्हारे इस्लाम के मुकम्मल होने की दलील ये है कि तुम अपने मालों की ज़कात अदा करो। ज़कात अदा नहीं करते हो, इस्लाम नामुकम्मल है। हुजूर ने इस तरह से भी फरमाया, वलम यमनउ ज़कात अम्वालिहिम इल्ला मुनिउल क़तर मिनस समाई। लोग जब ज़कात देने से बाज आ जाएंगे तो आसमानों से बारिश का पानी रोक लिया जाएगा। वलौलल बहाइम लम युमतरू, अगर खुदाबंद आलम को जानवरों का पर तरस ना आए तो कभी बारिश ना बरसाए। अगर लोग इस कदर जालिम हो जाएं तो अपने मालों की ज़कात अदा करने से रुक जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते, उमिरना बिइक़ामिस सलाति व ईताइज़ ज़कात व मन लम युज़क्की फला सलात लह। हमें नमाज कायम करने का हुक्म दिया गया, ज़कात अदा करने का हुक्म दिया गया। जो शख्स अपने माल की ज़कात नहीं देता है उसकी नमाज भी नहीं होती है। ये उस सहाबी रसूल का फरमान है जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ साथ रहते थे, सफर में भी हजर में भी। आपका लोटा मिसवाक और हर चीज उठाए उठाए साथ फिरते थे खादिम बनकर। इतना करीब रहने वाला नबी अलैहिस्सलाम के साथ जो सहाबी है वो अपनी तरफ से नहीं बात करता, उसने हुजूर ही से सुना है। वह मल्लम युज़क्की फला सलात लह, जो ज़कात अदा नहीं करता है उसकी नमाज नहीं होती है। दूसरी जगह फरमाते हैं, वमन अक़ामस सलाह वलम युअति ज़कात फलैसा बिल मुस्लिमिन यनफ़अहु अमलुहु। जो आदमी नमाज पढ़ता रहता है बड़े खुशू खुशू के साथ, पांचों वक्त पाबंदी के साथ, लेकिन ज़कात नहीं देता है, ऐसे शख्स को उसका कोई अमल जो है नफा नहीं देगा, वो मुसलमान ही नहीं। ये भी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु। फलैसा बिमुस्लिमिन, जो नमाज पढ़ने के बावजूद ज़कात नहीं देता वो मुसलमान नहीं। ना उसका कोई नेक अमल उसके काम आए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात आपको जब मनाजिर दिखाए गए वहां ये भी आपने देखा, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके आगे पीछे फटे पुराने चीथड़े टाकियां लटक रही हैं, जानवरों की तरह थोर और कांटे खा रहे हैं और दोज़ख के गर्म पत्थर खा रहे हैं। हुजूर ने पूछा, मन हाउला या जिब्रील, ऐ जिब्रील ये कौन लोग? क़ाल हाउलाइ अल्लज़ीना ला युअद्दूना सदक़ात अम्वालिहिम। जिब्रील ने जवाब दिया कि हुजूर ये वो लोग हैं जो अपने मालों की ज़कात अदा नहीं करते थे
ان کو یہ سزا دی جا رہی ہے کہ چیتھڑے ان کے آگے پیچھے لٹک رہے ہیں بدن پر، کنگالوں کی طرح، فقیروں کی طرح، اور تھور اور کانٹے دار درخت کھا رہے ہیں کہ پھل کھا رہے ہیں جو حلق سے گزرتا ہی نہیں ہے، جو انتہا درجہ کا کڑوا جس کے کانٹے لمبے لمبے، دوزخ کے پتھر، گرم پتھر کھا رہے ہیں۔ یہ سزا دی جا رہی ہے جو اس دنیا میں زکوٰۃ ادا نہیں کرتے۔ حضور کا یہ بھی فرمان ہے، مانع الزکوٰۃ یوم القیامہ فی النار، زکوٰۃ کو روکنے والا قیامت کے دن جہنم میں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے سورہ توبہ میں، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، اگر یہ کافر توبہ کر کے اسلام قبول کر لیں، نماز ادا کریں، زکوٰۃ ادا کریں، پھر ان سے جنگ بند کر دو، پھر نہیں ان سے جنگ لڑنا۔ اس میں بھی توبہ کے بعد نماز اور زکوٰۃ دونوں کی ادائیگی کا حکم دیا۔ زکوٰۃ کے بارے میں جن لوگوں کے پاس سونا چاندی ہے، اگر زکوٰۃ نہیں دی، ان کے پلیٹیں بنا کر جہنم کی آگ میں گرم کر کے ان کے ماتھے پر رکھا جائے گا، داغ دیا جائے گا سزا کے طور پر، پہلوؤں کو داغ دیے جائیں گے، کمر کو داغ دیے جائیں گے۔ جن کے پاس جانور ہیں، زکوٰۃ ان کی ادا نہیں کرتے، وہ قیامت کے دن طاقتور جانور موٹے تازے بن کر وہ اپنے سینگوں سے اپنے مالک کو ماریں گے اور ان کو روندتے اور کچلتے ہوئے گزریں گے، اور قیامت کا 50,000 سال کا دن ہوگا۔ 50,000 سال تک یہی سزا ان کو دی جاتی رہے گی جب تک کہ فیصلے نہیں ہو جائیں گے جنت اور جہنم میں جانے کے۔ جن کے پاس پیسے دولت ہے، یہ گنجا سانپ بن کر مالک کے پیچھے دوڑے گا، بہت بڑا اژدہا بن کے، بلاخر اس کو پکڑ کر اس کے ہاتھ چبا جائے گا، اس کے گلے میں توق بن کے اس کو ڈنگ مارے گا، اس کی باچھیں چیرتا ہوا اس کے جبڑے جدا کرے گا اور کہے گا انا مالک انا کنزک، میں ہوں وہ تیرا مال جو دنیا میں جمع کرتا تھا، جس کو جمع کر کر کے رکھتا تھا۔ اس لیے اللہ نے نبی علیہ السلام کو حکم دیا، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم، اے نبی ان کے مالوں سے زکوٰۃ وصول کرو اور اس مال زکوٰۃ کے ذریعے سے ان کو پاک اور صاف کرو، ورنہ یہ گندے رہ جائیں گے اخلاق و کردار کے لحاظ سے، روحانی طور پر۔ زکوٰۃ کے بارے میں نبی علیہ السلام نے تفصیل یہ بتائی، اذا كانت لك 100 درہم وحال علیہ الحول ففیہا 5 دراہم، جب تیرے پاس 200 درہم ہو جو چاندی کا ہوتا ہے اور اس پر 1 سال گزر جائے پڑے ہوئے، اس میں سے 5 درہم سال کے بعد زکوٰۃ دینی ہے۔ وَلَيْسَ عَلَيْكَ شَيْءٌ فِي الذَّهَبِ حَتَّى يَكُونَ لَكَ 20 دیناراً، اگر دینار 20 سے کم ہے تو زکوٰۃ نہیں، 20 ہو جائیں، فَإِذَا كَانَتْ لَكَ 20 دیناراً وَحَالَ عَلَيْهِ الْحَوْلُ فَفِيهَا نِصْفُ دینار،
دینار سونے کا ہوتا تھا، 20 دینار ہو جائیں اور ان پر پڑے پڑے سال گزر جائے تو اس میں سے آدھا دینار زکوٰۃ نکالنی۔ آج زکوٰۃ نکالنے کے لیے 7.5 تولے سونا یا موجودہ گراموں کی شکل میں 105 گرام جو ہے 105 گرام، جس کے پاس سونا ہو اس کو زکوٰۃ دینی پڑے گی 105 گرام پر، اس سے کم ہو تو گنجائش ہے۔ ویسے نبی علیہ السلام خواتین کو کہتے تھے جنہوں نے زیور پہنے ہوئے تھے، جن کا نصاب بھی ابھی پورا نہیں ہوا ہوتا تھا، کہ اس میں سے صدقہ خیرات ہی نکال دو، اگرچہ زکوٰۃ واجب نہیں ہوئی۔ رقم کے حوالے سے 2.5% رقم جو ہے زکوٰۃ کی نکالنا ضروری ہے۔ جس کے پاس $1000 ہے اور سال ہو جائے اس کو گزرے ہوئے پڑے ہوئے $25 اس کو 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ نکالنی پڑے گی۔ ₹1,00,000 پاکستان کے بینکوں میں ہے تو $2,500 اس میں سے زکوٰۃ نکالنی پڑے گی۔ اور جو آپ کے پاس کمرشل پلاٹ، دکانیں یا اس طرح کی چیزیں ہیں، ذاتی گاڑی پر زکوٰۃ نہیں ہے، ذاتی گھر پر چاہے وہ کوٹھی اور بنگلہ ہو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے، جس میں انسان اپنی رہائش رکھتا ہو۔ اس سے زائد جو بھی گھر ہوگا، جو گاڑی ہوگی، جو پلاٹ ہوگا، اس کی زکوٰۃ ادا کرنا ہوگا۔ اس زکوٰۃ کا سال کے بعد ادا کرنا ضروری ہے، اس لیے آپ کو اس کی یاد دہانی کروائی گئی ہے۔ یہ چونکہ اتنا شدید فرض ہے کہ جس سے آدمی غفلت نہیں برت سکتا ہے۔ اور آخر پر میں گزشتہ شاید پچھلے جمعے میں نے عرض کیا تھا کہ جو ہالینڈ کا وہ شخص جس نے نبی علیہ السلام کے خلاف کارٹون بنائے تھے، اس کی کہانی یہ اردو زبان میں خواتین میگزین کے اندر آئی ہے، اور میں نے اس کی کاپیاں بنا کے پیچھے رکھی ہیں، آپ لے کے جائیں۔ یقین مانیے پڑھ کے آدمی کے آنسو آتے ہیں۔ گزشتہ دنوں یعنی اس ہالینڈ کے کٹر اسلام مخالف شخص نے، یہ سیاستدان بھی تھا اور پارلیمنٹ کا رکن بھی تھا، ارناؤڈ فینڈرن اس کا نام تھا۔ 2008 میں اس نے اسلام مخالف فتنہ فلم بنائی تھی نبی علیہ السلام کے توہین میں، اور اس کا ڈچ ایک پولیٹیشین دوست ہے، وہ بھی اسی کاروبار میں لگا ہوا ہے، اس کے ساتھ مل کے انہوں نے یہ فلم بنائی۔ جب یہ اسلام قبول کر کے پچھلے دنوں سعودی عرب گیا ہے تو اس کا اتنا زبردست سرکاری طور پر استقبال کیا گیا ہے کہ حرمین شریفین کے اماموں نے سرکاری طور پر اس کو پروٹوکول دیا ہے، اور جب وہ روضہ رسول پر پہنچا تو اس کی حالت ایک دم بدل گئی اور اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا، روضہ رسول کے سامنے دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ جتنے لوگ وہاں موجود تھے وہ بھی رونے لگ گئے، اور اس شخص نے روضہ رسول کے سامنے کھڑے ہو کر رو رو کر نبی علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا، I am sorry, O Prophet، کہ یا رسول اللہ میں معذرت چاہتا ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی۔
कहता है मेरे वहमो गुमान में कभी नहीं था कि कभी मैं जिंदगी में मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा जाऊं। 25 दिन पहले सिर्फ मेरे दिल में ये अल्लाह ने इस्लाम की हक़ानियत डाली, मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन किसी को बताया नहीं। सिर्फ अपने उसी मुसलमान दोस्त को बताया जिसने मुझे इस्लाम की सारी रहनुमाई की, और मैंने ये तहिया किया कि मैंने इस्लाम का ऐलान जाके हरम शरीफ के अंदर करना है। तो उसने खाना काबा के अंदर जाकर फिर ऐलान किया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। हजरात, ये वाकया पढ़ के यूँ लगता है जैसे हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी इस्लाम कबूल करने के बाद फिर हरम में ही आ गए थे। अल्लाह ने ऐलान फिर कहा था कि आज उमर मुसलमान हो गया है, किसी में जुर्रत है तो आए मेरा मुकाबला करे। कोई चाहता है कि उसकी बीवी बेवा हो और उसके बच्चे यतीम हो तो मेरा मुकाबला करे। मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। उसी तरह खुदावंद आलम ने आज के इस इतने बिगड़े हुए इंसान को इतनी जबरदस्त हिदायत नसीब की। मस्जिद नबवी के इमाम शेख अली हुज़ैफी हफ़िज़हुल्लाह ने उनका इस्तकबाल किया मस्जिद नबवी में, और इस्लाम कबूल करने पर उनको काफ़ी लंबा लेक्चर दिया, एडवाइस किया, नसीहतें की कि इस्लाम कबूल करने के बाद फिर आजमाइशें भी आती हैं, कहीं डोल ना जाना, इस्तिकामत दिखाना है। और फिर आप जानते हैं कि रौज़ा रसूल और मिंबर रसूल के दरमियान रियादुल जन्ना, जहाँ हर मुसलमान चाहता है कि मैं 2 नफल अदा करूँ, वहाँ पर खड़े होकर 2 नफल अदा करता रहा और मुसलसल रोता रहा है। और उसने अब तहिया क्या किया है कि मैंने उस वक्त तक वापस नहीं जाना जब तक मैं दीन इस्लाम की पूरी तालीम ना हासिल करूं। अंदाजा लगा। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलाम के गुलाम, जब उनके माँ बाप को पता चला कि हमारा बेटा हुजूर के पास है, वो तलाश करते करते वहां पहुंचे। उन्होंने मुतालबा किया कि हुजूर ये हमारा बेटा है, हमें दे दें। हुजूर ने फरमाया आप अपने बेटे से पूछ लें, जाना चाहता है तो चला जाए, मुझे इतराज़ नहीं। ज़ैद को बुला के पूछा, माँ बाप ने कहा भाई तेरी माँ पीछे याद कर रही है, मैं तेरा बाप हूँ, ये तेरा चाचा है। उसने पहचान लिया। कहता मैं नहीं जा सकता, जो कुछ मैंने अपने इस आका के शख्सियत में पाया है, मैं इनको छोड़कर ना अपनी माँ के पास जा सकता हूँ ना बाप के साथ जा सकता हूँ। ये है वो गर्विदगी, ये है वो उल्फत और शैदाइयत जिसको नसीब होती है। अब वो कहता है कि मैं इस्लाम की मुकम्मल तालीम करके यहाँ से निकलूँगा और फिर यूरोप में जाके इस्लाम को फैलाऊँगा और सारी ज़िंदगी इसके लिए वक्फ करूँगा। कहता जब से मैंने फिल्म बनाई थी ना, मेरी रूहानी मेरा सुकून ही उड़ गया था, अंदर ही अंदर तड़पता रहा, रातों की नींद उड़ गई, दिन का करार जाता रहा और जिंदगी बेकैफ और बेचैन हो गई। फिर मेरे एक मुसलमान दोस्त ने वहाँ मेरी रहनुमाई की, हॉलैंड में मुझे मुफीद मशवरे दिए, मुझे इस्लामी किताबें दी। मैंने कुरान का मुताला किया अपनी ज़ुबान में, उसके बाद हदीस शरीफ का मुताला किया। पढ़ते पढ़ते मेरा दिल मुतमईन हो गया कि इस जैसा मजहब पूरी रूए ज़मीन पर नहीं है। ये इस्लाम
हकीकत में एक खूबसूरत मजहब है और दानिशमंदी का मजहब है। लोगों को वो नसीहत करते हैं कि इस्लाम का मुताला करें, नस्ली मुसलमान बन के ना फिरते रहें, और पहले से जो चीजें जहन में गलत बैठी हुई हैं उनको छोड़कर अल्लाह की किताब को बराह रास्त पढ़ना शुरू कर दें। आपको इस्लाम की हकीकत समझ आ जाएगी। इस मजहब की तारीख अजीम शान है, इसकी अक़दार बहुत आला है। इस्लाम दूसरों के कदरों का लिहाज करता है। खुशहाली में भी और मुश्किल वक्त में भी इस्लाम दूसरों की देखभाल का हुक्म देता है। इसीलिए तो ये ज़कात जैसे हुक्म नाफिज किए गए हैं कि मालों पर सांप बनकर न बैठ जाना, अपने मुआशरे के गरीबों का, मिस्कीनों का, यतीमों का, बेवाओं का, बेआसराओं का सहारा बनना है। उनको बेयारो मददगार नहीं छोड़ना है, उनको अपने साथ लेके चलना है। ऐसा न हो कि आते ही अभी हलफ नहीं हुआ वजीर आजम का कि 15 लाख की शेरवानी भी सिलवा ली। लानत है ऐसे लोगों, और लोग भूखे मर रहे हैं, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, लोगों की जान महफूज नहीं है। 15 लाख की शेरवानी, और ये सिर्फ अय्याशी के लिए ही हुकूमत में आते हैं। कोई इनको खौफ नहीं है कि हमने मरना भी है। हम अर्ज करते रहे कि इन बदकारों को बार बार मत वोट दें, आपने फिर इन्हीं को दिया। मेरे दोस्तों, इस्लाम तो वो है ना जो ये हॉलैंड कम आदमी कबूल कर रहा है। खुदा हमें इस तरह की हिदायत नसीब करे। कैसे हमारे हुक्मरान, कैसे हमारे सियासतदार, जिनके पीछे अंधे होके हम लगे, होश ही नहीं है कि ये हमारे लिए करने वाले क्या है। पहले नहीं देखा हमने? अपनी भी खैर मांगे, अपने मुल्क और कौम की खैर मांगे, तमाम मुसलमान उम्मत की खैर मांगे। खुदावंद आलम का दीन इस दुनिया में दोबारा गालिब आए, हम फिर कभी इस दुनिया में खिलाफत राशिदा का निज़ाम देख सकें, उसकी झलक देख सकें। ये नामुमकिन नहीं, मुमकिन है। कई सालों के बाद अगर उमर बिन अब्दुल अजीज को अल्लाह पैदा कर सकता है, बरसों के सदियों के बाद अगर अल्लाह सलाहुद्दीन अय्यूबी को पैदा कर सकता है, आज भी खुदावंद आलम उसी तरह हय्यो कय्यूम है। हमारी नियतों की दुरुस्ती जरूरी है। हम अल्लाह के लिए मुखलिस हो जाएं, वो हमारे लिए जरूर उसी तरह फजाए बदर पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से। कतार अंदर कतार अब भी, आज भी वो फरिश्ते मौजूद हैं जो बदर के अंदर उतरे थे। लेकिन हम उस अहल तो हो जाएं कि खुदा के दीन से मुखलिस और वफादार हो जाए, खुदा और रसूल से वफादार हो जाए। खुदा की ताईद जरूर आएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला मुझे और आपको इस दुनिया में अपने दीन के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक दे। वाखिर दावाना।